बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको कब्र के बारे में बताएंगे कि जब इंसान मरता है तो क्या होता है उसके साथ। जब उसके अपने ही दफना कर चले जाते हैं तो उन पर क्या बीतती है। आइए जानते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मुर्दे को दफन किया जाता है तो वो लोगों की कदमों की आवाज़ें सुनता है। फिर मुर्दा उठकर बैठ जाता है और उसको कब्र में सूरज की ऐसी रोशनी दिखाई देती है कि जैसे गुरूब हो रहा हो सूरज। मुर्दे से जब कोई सवाल किया जाता है तो मुर्दा कह उठता है। जी आइए इन सब सवालों के जवाब आज देखते हैं। हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कहती हैं कि जब अबू सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की आँख मौत के वक्त खुली रह गई थी तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और अपने हाथ से उनकी आंखें बंद की और फिर फरमाया, जब रूह कब्ज़ की जाती है तो उसकी बहनाई भी रूह के साथ चली जाती है। अबू सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के घर वाले ये सुनकर समझ गए कि हज़रत अबू सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का इंतकाल हो गया है और वो रोने लग गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने नफ्सों पर भलाई के सिवा और कोई दुआ ना करो, इसलिए कि इस वक्त जो कुछ तुम्हारी ज़बान से निकलता है फरिश्ते उस वक्त आमीन कहते हैं। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अल्लाह अबू सलमा को बख्श दे और उनका मर्तबा बुलंद फरमा कर उन लोगों में इनको शामिल फरमा दे जिनको तू राह मुस्तकीम दिखाएगी है, और उसको उन तमाम जहानों का परवरदिगार उनको बख्श दे और उनकी कब्र में कुशादगी फरमा और उसको नूर मुनव्वर बना दे। इस हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के लिए कब्र को कुशादा करने और कब्र को नूर से मुनव्वर कर देने की दुआ फरमाई। साबित ये होता है कि मोमिन की कब्र को अल्लाह नूर से मुनव्वर फरमा देता है और काफिर जब मुनाफिक की कब्र जुल्म से बरी पड़ दी जाती है और उसे तंग कर दिया जाता है। मरने के बाद इंसान को सबसे पहले कब्र का पहला मरहला से गुजरना पड़ता है, इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी खौफनाक, ख़तरनाक और सख्त हालात से उम्मत को आगाह फरमाया है। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मुझे इस बात का डर ना होता कि तुम मुर्दे ही दफन करना छोड़ दोगे तो मैं अल्लाह ताला से दुआ करता कि वो तुम्हें भी अज़ाब कब्र सुना दे जिस तरह के मैं सुनता हूँ। सहाबा किराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम भी कब्र की तस्वीर से लर्ज़ जाते थे। बेशक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कब्र आखिरत की मंजिलों में से पहली मंजिल है। बस यही है कि जिसने इस मंजिल से निजात पाई इसकी बाद की मंजिलें आसान हो जाएंगी, और जिसने इस मंजिल से निजात हासिल ना की उसके बाद उसकी मंजिलें सख्त दुश्वार होंगी। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैंने कभी कोई मंजिल कब्र से ज़्यादा सख्त नहीं देखा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुर्दे को जब कब्र में डालकर लोग वापस आते हैं, मतलब कि उसको जब दफना कर आते हैं, तो वो उनके जूतों की यानी कि उनके पाँव की आवाज़ सुनता है। अगर वो मुर्दा मोमिन होता है तो नमाज उसके सर के पास रख दी जाती है, यानी कि इसकी दाएं जानब ज़कात, इसकी बाएं जानब और दूसरी नेक अमाल, सदक़ात, खैर, सिला रहमी और लोगों से अच्छा सलूक वगैरह इसके पाँव के गिर्द आ जाते हैं। जब इसके सर की तरफ कोई आता है तो नमाज इसके करीब आने से रुकती है। इसकी दाईं जानब से कोई आता है तो रोज़ा इसको अपने करीब आने से रोकता है और आड़े बन जाता है। जब बाईं जानब से कोई आता है तो ज़कात को रास्ते रोक लेती है और उसको करीब नहीं आने देती। जब इस मुर्दे के पाँव की तरफ से कोई आता है तो इसके नेक अमाल, लोगों के साथ हुस्न सलूक वगैरह आड़े आ जाते हैं। फिर उससे कहा जाता है कि बैठ जा, चुनाचे वो उठ के बैठ जाता है और जब वो देखता है आसमान को, कब्र से कुछ रोशनी सूरज की दिखाई देती है उसको, जैसे गुरूब होने को है। फिर उससे कहा जाता है कि तुम इस शख्स के बारे में जो तुम पर महबूस हुआ था क्या कहते हो, उसके मुतालिक क्या गवाही देते हो।
وہ کہتا ہے مجھے ذرا نماز پڑھ لینے دو۔ اسے کہا جاتا ہے کہ تم عنقریب یہ کام کر لو گے۔ پہلے اس سوال کا جواب دو کہ تم اس شخص کے بارے میں جو تم پر ہوا تھا کیا کہتے ہو، کیا گواہی دیتے ہو، یعنی کہ تمہارا نبی کون ہے؟ تو وہ پھر کہتا ہے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، وہ ہمارے نبی ہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ وہ اللہ کے رسول ہیں، اللہ تعالیٰ کے پاس سے دین حق لے کر آئے ہیں۔ اس سے کہا جائے گا اس بات پر تم زندہ رہے اور اس پر تمہاری موت آئی، اور انشاءاللہ اس عمل پر تم زندہ کر کے اٹھا جاؤ گے، یعنی کہ تمہیں دوبارہ اٹھا دیا جائے گا۔ اس کے بعد اس کے لیے جنت کا دروازہ کھول دیا جاتا ہے، جس کو دیکھ کر اس کی خوشی میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ پھر اس کے سامنے دوزخ کا دروازہ کھول دیا جاتا ہے، مطلب کہ جہنم کا، اور اس کو کہا جاتا ہے اگر تو نافرمانی کرتا تو تجھے جہنم میں تیرا یہ ٹھکانہ اللہ نے تیار کیا تھا۔ اس کو دیکھ کر اس کی خوشی اور شک میں اضافہ ہو جاتا ہے کہ نہیں، بلکہ وہ پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ میرے لیے کیا ہے، اور اس کے لیے قبر 70 ہاتھ کشادہ کر دی جاتی ہے اور منورہ کر دی جاتی ہے۔ دوبارہ اس کا جسم پہلی حالت میں لوٹا دیا جاتا ہے اور اس کی روح کو عمدہ اور پاکیزہ خوشبو میں رکھ دیا جاتا ہے، یعنی کہ ان پرندوں کے پیٹ میں جو جنت کے دروازوں پر چڑھتے پھرتے ہیں۔ اس آیت مبارک کا یہی مفہوم ہے کہ فرمایا کافروں کا یہ حال ہوتا ہے جب کوئی اس کے سر کی طرف آتا ہے تو وہ کچھ بھی نہیں ہوتا، بائیں جانب سے آتا ہے تو اس کی طرف بھی کوئی چیز موجود نہیں ہوتی، اس کے پاؤں کی طرف آتا ہے تو اس جانب بھی کچھ نہیں ہوتا۔ اس کو کہا جاتا ہے کہ بیٹھ جاؤ، بس وہ خوف زدہ اور سہما ہوا بیٹھا ہوتا ہے۔ اس سے کہا جاتا ہے یہ شخص کون ہے جو تم پر بھیجے گیا ہے، جو تم میں بھیج گئے تھے؟ اسے اس کا نام تک پتہ نہیں ہوتا۔ وہ سوچتا ہے یہاں تک کہ اس کو بتایا جائے گا کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، تو وہ کہے گا کہ مجھے نہیں معلوم، لوگوں کو کچھ کہتے ہوئے میں نے سنا تھا، چنانچہ میں نے بھی ان کی طرح کہہ دیا تھا۔ اسے کہا جاتا ہے کہ تو اسی بات پر زندہ رہے، اس بات پر تجھے موت آئی اور انشاءاللہ اس حالت میں دوبارہ زندہ ہوگا۔ پھر اس کے لیے دوزخ کا دروازہ کھول جاتا ہے اور اس سے کہا جاتا ہے کہ دوزخ یعنی کہ جہنم میں یہ تیرا ٹھکانہ ہے۔ اس کو دیکھ اس کی حسرت اور ہلاکت میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ پھر جنت کا دروازہ کھول دیا جاتا ہے اور اسے کہا جاتا ہے اگر تو نیک فرمانبردار کرتا تو جنت میں ٹھکانہ اللہ تعالیٰ نے تیرے لیے تیار کیا تھا۔ اس کو دیکھ کر اس کی حسرت ہلاکت اور بھی بڑھ جاتی ہے۔ پھر اس کی قبر اس قدر تنگ کر دی جاتی ہے کہ ادھر کی پسلیاں اور ادھر نکل جاتی ہیں، یعنی جکڑ دی جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو شخص میری اس نصیحت سے اعتراض کرے گا تو اس کے لیے تنگی کا جینا ہوگا۔ اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں عذاب قبر سے محفوظ رکھ، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما اور ہمیں نبی پاک اور ان کی آل پاک سے سچی پکی محبت عطا فرما۔ جانتی ہوں کہ آج کل کی دنیا صرف اپنے میں مگن ہے، وہ اپنی آخرت کا نہیں سوچتے، غلط کاریوں میں لگے ہیں، لوگوں پر رعب جاڑنے ہیں۔ اگر کوئی دولت مند ہے تو غریب کو اپنا آپ دکھا رہا ہے۔ خدا کے لیے دنیا کے وسوسوں سے نکل آؤ، اپنے رب کو یاد کرو۔ اگر یہی سب کچھ کرو گے تو اسی طرح جیسے اس کافر کا حال ہوتا ہے تو وہ قبر تم پر تنگ کی جائے گی۔ اگر تم لوگوں نے اچھے اعمال کیے، اچھا کیا، اچھا سوچا تو یہ دروازے تم پر کھول دیے جائیں گے، تمہاری قبر سے خوشبو آئے گی۔